पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात दिसंबर के आखिरी हफ्ते में होंगे। हल्का बंदियों का आज से आगाज। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन ऑफिस मुल्तान की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। 12 अक्टूबर तक तमाम एडमिनिस्ट्रेशन इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। मुल्तान में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 32,65,305 है। 8 दिसंबर तक हल्का बंदियों की हतमी लिस्ट मुरतब कर ली जाएगी। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात का मामला। इलेक्शन कमीशन की तरफ से नए वोटर्स के अंदराज का सिलसिला जारी। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर के मुताबिक जिला बहावलपुर में मौजूदा वोटर्स की तादाद 24,31,152 है। आम इंतखाबात से अब तक 1,09,000 वोटर्स का इजाफा हुआ। इलेक्शन शेड्यूल आने तक नए वोटर्स के अंदराज का सिलसिला जारी रहेगा। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में यूनियन काउंसिल्स की नई हल्का बंदियां शुरू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने यूनियन काउंसिल की हल्का बंदियों के लिए कमेटियों का तकर्रर कर दिया। हल्का बंदियों का अमल 12 अक्टूबर से शुरू होगा, 8 दिसंबर तक मुकम्मल किया जाएगा। रहीम यार खान में डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर, असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर और डेप्यूटी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट कमेटी का हिस्सा होंगे। बल्दियाती इंतखाबात लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2022 के तहत दिसंबर में करवाने का फैसला। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ में नई हल्का बंदियों के बाद 15% वोटर्स का इजाफा हुआ। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 17,69,300 है। उधर डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन ऑफिस मियांवाली को हल्का बंदियां शुरू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। बल्दियाती इलेक्शन का इनेकाद खुशाइंद है। मुस्लिम लीग और यूथ विंग बहावलपुर के रहनुमा चौधरी साहब की गुफ्तगू। कहा, बल्दियाती मेंबरान के चुनाव से निचली सतह पर अवाम के मसाइल हल होते हैं। काबीना कमेटी बराए अमनो अमान का 37वां इजलास। सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी की ब्रीफिंग। पुलिस के लिए पेशा वराना आलात की खरीदारी की मंजूरी। पेरा के 259 इन्फोर्समेंट अफसरान को प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स के इख्तियार तफवीज। बॉर्डर मिलिट्री चेक पोस्ट पर 50 रजाकारों की तैनाती की मंजूरी। अवाम के जानो माल का तहफ्फुज अवलीन तरजीह करार। मुबारकपुर में दरिया सतलुज का रैला गुजर गया, मगर तबाही पीछे छोड़ गया। दर्जनों घर जमीन बोझ, कीमती सामान मलबे तले दब गया। मुतासरीन खुले आसमान तले बैठे उजड़े आशियानों को तकते रह गए। सैलाब के बाद मुतासरीन हुकूमती इमदाद के मुंतजिर। फौरी राशन खैमे और माली मदद फ्राहम की जाए, अहले इलाका ने मुतालबा कर दिया। बहावलपुर की हुदूद में दरिया सतलुज में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का मामला। गंडा सिंह पर पानी की सतह में कमी आ गई। पानी का अखराज 70,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड सुलेमान की पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल। एम्प्रेस ब्रिज पर पानी की सतह बुलंद होकर 2.6 फीट हो गई। पंजाब हुकूमत का सूबे भर में मॉडल मवेशी मंडियां बनाने पर काम शुरू। डीजी खान डिवीजन की पहली मॉडल मवेशी मंडी जामपुर के इलाका मोहम्मदपुर में कायम। सीईओ पंजाब केटल मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट बिलाल हाशिम का मवेशी मंडी का दौरा। कहा, मवेशी मंडी मंसूबे पर करोड़ों रुपए खर्च होंगे। जनूबी पंजाब में सड़कों की तामीर के लिए अरबों रुपए के फंड्स मंजूर। जिला खुशाब में 2 रोया सड़क के लिए 9 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस। तहसील कायदाबाद से नूरपुर 2 रोया सड़क 9 अरब रुपए की लागत से तामीर की जाएगी। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान का बिहाड़ी का दौरा। टिब्बा सुल्तानपुर और गढ़ा मोड़ पर रोड की तामीर का जायजा लिया। डेप्यूटी कमिश्नर बिहाड़ी और एक्सीन हाईवे ने मंसूबे बारे ब्रीफिंग दी। कमिश्नर ने सड़क की राइडिंग क्वालिटी को भी चेक किया। दूसरी जानिब कमिश्नर ने बुरेवाला में सीवरेज मंसूबे का जायजा लिया। लोधरा इंतजामिया शहर का माहौल बेहतर करने के लिए मुतहरिक एडिशनल डीसी लियाकत अली के भट्टो और कार वॉश सेंटर्स का मुआयना। मार्केट्स में पॉलीथीन बैग्स की चेकिंग। कहा, सिर्फ जिग जैग टेक्नोलॉजी वाले भट्टे ही चल सकेंगे।
ضلع سادی گنج میں جرائم پیشہ عناصر متحرک، سادکیہ کینال سے 3 واٹر سپلائی لائنوں کے ٹرانسفارمر چوری، بجلی بند، شہری صاف پانی کی بوند بوند کو ترس کے علاقہ مکینوں کی متعلقہ حکام سے فوری ٹرانسفارمر لگانے کی اپیل۔ تھانہ بی زیڈ کے علاقہ میں سیکورٹی گارڈ کی سیکورٹی گارڈ پر فائرنگ، واقعہ ڈیوٹی تبدیلی کے وقت پیش آیا، وجہ معلوم نہ ہو سکی، زخمی سیکورٹی گارڈ جمشید نشتر ہسپتال منتقل، پولیس کی کارروائی شروع۔ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی زیادتی کیس، گرفتار ملزم ڈاکٹر احسان قادر کی درخواست ضمانت منظور، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج حیدر علی خان نے رہائی کا حکم دے دیا، بی زیڈ یو فارسٹری ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر نے مقدمہ درج کروایا تھا۔ اب بیان حلفی کے ذریعے جعلسازی کرنا ہوا محال، آن لائن بیان حلفی کے اجراء کا طریقہ کار مزید سخت، رجسٹرڈ موبائل سم اور اصلی شناختی کارڈ کے بغیر بیان حلفی کا اجراء ممکن نہیں، پہلے جعلسازی سے دوسرے کے نام پر اسٹامپ پیپر نکال لیے جاتے تھے۔ نیپکو کی نااہلی، ملتانیوں پر بھاری، دولت گیٹ میں بجلی کی بے ہنگم تاروں کے جال، شہریوں کے لیے ببال، ہائی وولٹیج تاریں سروں سے گزر رہی ہیں، کسی بھی وقت کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آنے کا خطرہ ہر وقت موجود۔ ضلع ملتان میں پولیو مہم کا آغاز 13 اکتوبر سے ہوگا، ڈپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو نے شہباز شریف ہسپتال میں مہم کا افتتاح کر دیا، ڈپٹی کمشنر نے بچوں اور پولیو کے قطرے پلائے اور تحائف پیش کیے، 54,16,460 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر، رحیم یار خان میں 4,213 ٹیمز 11,47,952 بچوں کو قطرے پلائیں گے۔ ذخیرہ کے مستحق افراد کے لیے اچھی خبر، چک 253 WB میں بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر قائم، خواتین کے لیے بیٹھنے کا بہترین انتظامات، پانی اور سیکیورٹی بھی دستیاب، ادائیگی کا عمل شفاف اور پرامن طریقے سے جاری۔ لودھرا میں ڈرائیونگ سیکھنے کی خواہش مند خواتین کی تعداد تیزی سے بڑھنے لگی، 2 ماہ کے دوران 100 سے زائد خواتین کی ٹریفک پولیس میں رجسٹریشن، خواتین انسٹرکٹر ڈرائیونگ سکھانے میں مصروف، خواتین امیدوار کہتی ہیں 6 ماحول میں ڈرائیونگ سکھانے کا ماحول قابل ستائش ہے۔ اسلامیہ یونیورسٹی میں سائنسی تحقیق پر زور، ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب فواد ہاشم ربانی سے وائس چانسلر ڈاکٹر محمد کامران کی ملاقات، یونیورسٹی گرانٹ میں اضافے کی یقین دہانی، کہا یونیورسٹی میں ٹیکنالوجی پر مبنی نمائشوں کو مستقل ایونٹ بنایا جائے۔ رحیم یار خان میں PCB ٹیلنٹ ہنٹ ٹورنامنٹ کا پہلا سیمی فائنل، نیشنل گیریزن اور گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول صادق آباد کی ٹیمیں مد مقابل، گراؤنڈ میں شائقین کا جوش و خروش دیدنی، ہر چوکے چھکے پر تالیوں کی گونج، ٹاپ پرفارمرز کو انڈر 15، انڈر 17 اور انڈر 19 میں سلیکٹ کیا جائے گا۔